سماجی شخصیت، ہر دل عزیز شخصیت محترم یامین صدیقی صاحب موجود ہیں، جو مرکزی صدر پنجاب پریس کونسل ہیں۔ 36 سال سے شعبہ جرنلزم سے وابستہ ہیں اور 20 سال تک روزنامہ نوائے برکمی بطور فوٹو جرنلسٹ، فیچر رائٹر اور انٹرویو نگار کے طور پر خدمات سر انجام دیتے رہے ہیں۔ بہت ہی اہم شخصیت ہے، آپ سے گزارش ہے آپ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ محترم محمد یامین صدیقی صاحب، آپ کی بھرپور تالیاں لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ دنائے سبل ختم رسول مولائے قدس میں غبار راہ بخشا فروغ وادی سینا۔ میرے انتہائی قابل صد احترام بزرگوں، باشعور نوجوان ساتھیوں، بہنوں اور بیٹیوں، میں صحافیوں کی سماجی تنظیم پنجاب پریس کونسل کی جانب سے اور لاہور آرٹس کونسل کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اپنے ہونہار شاگرد کامران ابرار کی تصنیف لاہور ٹرانسپورٹ گائیڈ کی تعارفی تقریب میں۔ دوستو، ہمیشہ صاحب صدر، مہمان خصوصی اور مہمانان خاص تقریبات میں تاخیر سے تشریف لاتے ہیں اور پھر معذرت کرنا پڑتی ہے، لیکن پنجاب پریس کونسل کی تقریب میں یہ معاملہ بالکل برعکس رہا۔ نوجوان مسلم لیگ کی رہنما جناب حمزہ شہباز شریف صاحب سے ہمارا وقت 5:30 بجے کا طے تھا۔ ان کے سیکرٹری انہوں نے 5:10 پر کال کی کہ جناب آپ کی صورتحال کیا ہے۔ ہم انتظامیہ نماز جمعہ کے بعد آپ کی حاضری کے لیے عوام کی اس تقریب کی پذیرائی کے انتظامات کے لیے یہاں حاضر تھے، لیکن کرسیاں دیگر مہمان ان کی منتظر تھیں۔ تھوڑی دیر کے بعد جناب صاحب صدر جناب سہیل وڑائی صاحب، جو انتہائی ہر دل عزیز شخصیت ہے اور ایک منفرد اور مخصوص ان کا انداز ہے کہ یہ تو کھلا تضاد نہیں، ان کا فون آ گیا کہ جناب صدیقی صاحب، کامران، کیا حالات ہیں؟ ہم نے کہا جی حالات بہت حوصلہ افزا ہیں، لیکن جو باقی دوست ہیں وہ ابھی نماز جمعہ سے فارغ ہوئے ہیں، شدت گرمی کی شدت ہے تو لہذا وہ آ رہے ہیں۔ اسی دوران میں مسلم لیگ کی نوجوان رہنما جناب آجاسم شریف، ان کا فون کہ جی کیا حالات ہیں؟ میں نے کہا جناب کچھ تاخیر، تو تاخیر کا سبب ہمارے مہمان ہیں، مہمانان خاص، مہمانان خصوصی، صاحب صدر تشریف لائے اور بر وقت آئے، یہ کوئی گلہ نہیں، لیکن آپ لوگ اصل جو طاقت ہیں، اصل جو تقریب کا رونق، جان، طاقت، وہ آپ لوگ ہیں۔ کیوں کہ آپ نہیں آئے تو سب آئے ہوئے،
आपको बात समझ आई है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, यही काम की बात है। ये तकरीर किसी की खुशामद के लिए नहीं मुनक्किद की जा रही। ये एक नौजवान ने मेहनत की है, बरसा बरस धूप में जला, साइकिल पर, मोटरसाइकिल पर, पैदल पूरे लाहौर में काम किया है। एक मजमून लिखना हो उन्हें जिगर की जरूरत होती है, ये किताब है मेरे भाई। और काम की कौन सी बात तलाश कर रहे आप तशरीफ लाए हैं? मैं सिर्फ ये कहना चाहता था कि आप लोग जो हैं जब तक तशरीफ ना लाते ये मुमकिन नहीं थी। ये वसी कैनवस में देखें कि हर अच्छे काम में जब तक अवाम शामिल नहीं होगी, किसी जमात का कोई लीडर, कोई रहनुमा, कोई भी कुछ नहीं कर सकेगा। एक छोटी सी मुझे अचानक याद आ गई, शोबिस के सीनियर जर्नलिस्ट राही साहब तशरीफ फरमा हैं, हमारे उस्ताद हैं, और कामरान के दादा उस्ताद हैं। वो एक फिक्रा है, आशिक ये न जम दे कदर न होती हुस्न। जब तक चाहने वाले ना हो, फॉलोवर ना हो, आपको सुनने वाले ना हो, ना आप लीडर हैं, ना आप फनकार हैं, ना आप राइटर हैं, ना आप जर्नलिस्ट हैं, अगर कोई प्रोग्राम एक दिन जियो का ना देखे, ना पसंद करे, तो सुहेल बड़ाई साहब की सदारत कभी भी ना रखे। इनको इसलिए बुलाया कि पब्लिक इनको पसंद करती है। उनका शहबाज शरीफ साहब को इसलिए बुलाया कि अवाम इनको चाहती है। ये हमारा हाल नंबर 3 है। यहाँ 36 साल हो गए हैं मुझे जर्नलिज्म करते हुए, 20 साल से नवाए वक्त के लिए मैं काम कर रहा हूँ। ये ट्रांसपोर्ट की किताब है, कोई शायरी की किताब नहीं है, कोई रीमा पे किताब नहीं लिखी गई। ये इतनी दुनिया जो बैठी है, ये कामरान के मोहब्बत में बैठी है। आप भी इस तकरीबात में आते हैं कि नहीं आते? यहाँ तो लोग होते हैं। ये किताब की तारीफी तकरीब है, लाइट चली गई है और आपने नहीं जाना, मुझे पता है, क्योंकि आप उस नौजवान की हौसला अफजाई के लिए आए हैं। कामरान के लिए भरपूर कार्य। असल मौजूद की तरफ आते हैं। लाहौर की तारीख 3000 कबल मसीह से पहले की भी है। ये दुनिया के 3 कदीम तरीन शहरों में से एक है जो मतवातर आबाद चले आ रहे हैं। दीगर 2 शहरों के नाम दमिश्क और अरबील हैं। जिस तरह नापैद हो गए, मसारे कदीमा में तब्दील हो गए, तबाह और बर्बाद हो गए, गैर आबाद हो गए, आसारे कदीमा बनकर रह गए, जबकि लाहौर को अल्लाह के फजल से तारीख में 3000 साल से आबाद चला आ रहा है। ये रिसर्च है और इंशाअल्लाह ताला ये आबाद रहेगा और क़यामत तक आबाद रहेगा। अभी शुरू है कामरान, तुम क्यों घबरा रहे हो यार? 36 साल से हम जर्नलिज्म कर रहे हैं, ये तकरीबात होती हैं, लोग आए हैं सुनने के लिए। ये हिस्ट्री है, ये तहकीक है, ये रिसर्च है जो आपने काम किया। ये आपके हुस्न को दोबारा करेगी। ये क्यों आए हैं? ये बात सुनने के लिए आए। आप परेशान ना हो, ये क्योंकि आपकी किताब की पहली तकरीब है, इसलिए आप परेशान ना हो। जब तक आवाम चाहेगी हमजा शवाल बैठेंगे, कैसे नहीं बैठेंगे? ऐसे प्यार करने वाले, मोहब्बत करने वाले, कुछ जब किताब की तकरीब में बैठने वाले, लाइट चली गई है, उन्हें छोड़ के कौन जाएगा जी? क्यों जी जाएंगे आप? बताएं। नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप बताएं। नहीं, हमजा साहब इस काबिल हैं तो उनसे कोई सवाल किया जाए तो वो जवाब खुद दे सकते हैं।
उनकी हमायत करके उन्हें बेसाखियाँ देने की जरूरत नहीं है। ये तो भी नौजवान है, इन्होंने पता नहीं कैसे कैसे खतरनाक माहौल से आगे गुजर रहे हैं, और खुदा की कसम ये गुजरे हैं। मुशर्रफ के दौर में कौन था यहाँ? ये हमसे ही थे बस, या इनके दादा थे, कौन था बताएं? ये तारीखी हक है, सच है, तो खुशामद नहीं है, ये रिजल्ट है। हम देखते नहीं रहे, नवाए वक्त से ज्यादा कौन जानता है क्या? इस बामर्दी से इस नौजवान ने हालात का मुकाबला किया, कुछ सलूट करते हैं, ये कुछ सियासी तकरीब नहीं है, लेकिन हकायक से तो नजर नहीं चुरा सकते। ठीक है, ये तारीखदान कन्हैया लाल ने तारीख लाहौर में लिखा है, अमूमन मशहूर है कि महाराजा रामचंद्र अवतार के फर्जंद लो ने ये शहर आबाद किया और लोपुर नाम रखा। हजारहा साल की मुद्दत गुजरने के सबब लोपुर का लफ्ज बिगड़कर लाहौर हो गया। 1021 तक लाहौर पर हिंदू राज रहा। 1021 तक लाहौर पर हिंदू राज रहा। फिर सुल्तान महमूद गजनवी के जरिए मुसलमान हुक्मरान आए। हाँ, उन्होंने मौका दे दिया, इसे बेफिक्र तशरीफ रखो। यार एमएलए साढ़े दोबारा काबू आना है, सवाल नहीं तुझसे सर चले जाओ। काम की गल भी सुनी दी है, नारे भी लाई दे ने, जाना भी दे दिया ने, कुर्बानियां भी दे दिया ने, हमायत भी की जाती है, सारा कुछ करने आ, असी भी धुप्पा ही सड़ने आ, कोड़े खाने आ, बारिश होवे, हनेरी होवे, जलजला होवे, गोलियां चलदियां हो, टीयर गैस चलता होवे, जिथे मुस्लिम लीग की रहनुमा या कोई भी हुर्रियत पसंद सड़क पे होता है, उन्होंने सिर्फ जर्नलिस्ट ही होते, उन्होंने फोटोग्राफर ही होते, मालिक नहीं होते, मजीद निजामी साहब नहीं होते, शकील साहब नहीं होते, मालकान नहीं होते, जियाद शाही साहब नहीं होते, ऐसे कारकुन होते हैं। कई शहीद हो गए ने, कई जख्मी हो गए ने, कई बीमार हो गए। तो जिहड़े तुहाडे लई अपने सालों तो खिदमत सरंजाम दे रहे हैं, उन्होंने की चंद गल्लां भी नहीं सुन सकते ऐसे काले बैठ। अगर बहुत टाइम कीमती है तो असीं वाइंड अप कर रहे, जरूरी काम इन्होंने कर लो, असीं अपना कर जाएंगे काम। एनू जनाब मैं बहुत मुख्तसर कर रहा हूं, ताकि पता तो लगे कि किताब ये है कि फ्रॉड तो नहीं रहा, एवं तुम बुला के इन्ना मुझे इकट्ठा कर लिया, कुछ है ये नहीं है। लाहौर आबादी और कारोबारी लिहाज से ये पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है। दुनिया भर से लोग यहाँ आते और यहाँ से दुनिया भर में जाते हैं। ये पाकिस्तान का दिल और पंजाब हुकूमत का दारुल हुकूमत है। ये खेल, अदब, फन, सकाफत, इल्म, हुनर, मजहब, सियासत, कारोबार का मरकज है। इसकी रातें जागती हैं। यहाँ कई सड़कों पर ट्रैफिक का इज़्तिहाम है, यहाँ 24 घंटे ट्रांसपोर्ट रवां दवा रहती है। अब आप आए असल मौजूद की तरफ। मुशाहिदा में आया है कि अक्सर मुसाफिरों को पूरा इल्म नहीं कि इन्हें अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए कौन सी बस किस जगह से मिलेगी जो इन्हें बराह रास्त इनकी मंजिल मकसूद पर पहुंचाएगी। इस सिलसिले में अक्सर मुसाफिरों को परेशानी का सामना करना पड़ता है, बिलखुसूस जबकि वो अपने अहले खाना और ख़वातीन के हमरा सफ़र कर रहे हैं। एक अरसा से ज़रूरत महसूस हो रही थी कि महकमा ट्रांसपोर्ट या ट्रांसपोर्टर हजरात की जानिब से कोई ट्रांसपोर्ट गाइड शाया की जाए ताकि मुसाफिरों को सफ़र में आसानी हो। और ये जो
ضرورت تھی، اس کے لیے کامران ابراز کا جو ہے انتخاب کیا گیا. انہوں نے یہ کتاب شب و روز کی محنت کے ساتھ، مشقت کے ساتھ لکھی. اور ایک بات آپ سن لیں، میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں کہ اس آبلہ پائی میں ان کی والدہ انتہائی شدید بیمار ہو گئی اور اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا. لیکن اس نوجوان کے دلوں میں فرق نہیں آیا. یہ کوئی بہت بڑا دانشور نہیں ہے، یہ نوجوان ہے اور اس کی دو خوبیاں ہیں. ایک، اس نے موسم کی پرواہ نہ کرتے ہوئے انتھک محنت کی، جد و جہد کی، فیلڈ ورک کی ہے. یہ کتاب اس نے خود لکھی ہے، کسی نے لکھ کر نہیں دی. یہاں پر بڑے بڑے لوگ ہیں، ان کی لوگ بڑی آبادی میں کسی میں رہنمائی ہوتی ہے. اس نے خود محنت کی ہے. ہم کیا چاہتے ہیں آپ سے؟ چندہ چاہتے ہیں، پیسے چاہتے ہیں، فنڈ چاہتے ہیں؟ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے شاباش دے دی جائے، ایک بھرپور کلیپ کر دی جائے، اس کا جو حاصل ہو جائے. کیا اس نوجوان کا اتنا بھی حق نہیں؟ یہ میری بات تھی. اب آخری ایک شعر سن لیں. شعر تو بہت سارے تھے لیکن ٹائم نہیں ہے آپ کا. کہ ہم کل بھی سردار صداقت کی امی تھے، ہم کل بھی سردار صداقت کے امی تھے، ہم آج بھی انکار حقیقت نہ کریں گے. صاحب، ہم جرنلسٹ حقیقت شناس ہیں، سب میں بکاؤ مال نہیں ہیں. ہماری 36 سال کی سروس ہے. ہم اسٹیج پر کھڑے ہو کر پبلک کے سامنے، صحافیوں کو سامنے کہہ رہے ہیں کہ 36 سال میں ایک دفعہ کسی کو بلیک میل کیا ہو، کسی سے پیسہ مانگا ہو، کسی سے کسی قسم کی برات لی ہو، تو ہمارا گریبان ہے اور پبلک کا ہاتھ ہے. اور یہی کرنے کو ہم نے کامران کو دیا. اور یہی مجھے گزارش کرنا تھی کہ جو جوہر پارے ہیں ان کی بھی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. آپ اور آپ کا خاندان پورے پاکستان کی خدمت کر رہا ہے، پورے پنجاب کی خدمت کر رہا ہے، پورے لاہور کی خدمت کر رہا ہے، اور ہم اسے اپریشیٹ کرتے ہیں. اور ہم نے آپ کو صرف اس لیے بلایا ہے کہ آپ حریت پسند ہیں اور حقیقتاً ہیں، اور تاریخ اس کی شاہد ہے. آپ کا جو سب سے مخالف ترین بندہ ہے وہ آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ اپنا حمزہ کسی دور میں بھی وہ ڈر گیا ہے. آپ کا نام ہے حمزہ شہباز. اس کا بیٹا حمزہ. اور حمزہ کی جو تاریخ ہے اسلام پتا کہ نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا جو بدلہ لیا تھا، ابو جہل کے سر میں اپنی کمان مار کر سر پھاڑ دیا تھا کہ تم نے میرے بھتیجے محمد کے ساتھ بدتمیزی کی ہے. یہ ہے حمزہ کا کردار. بہت شکریہ. سما کراشی کی میں معافی چاہوں گا اگر میں نے زیادہ وقت لے لیا اس کے لیے میں معافی چاہوں گا، لیکن چند کلمات تو آپ کو بتائیں. بہت شکریہ سر. تھینک یو.